अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करते वक्त ये गलती कभी मत करना, वरना आप जो भी दुआ मांग रहे हैं फिर वो दुआ आपकी यूं समझिएगा कि आप सोचते हैं कि कबूल हो जाए, लेकिन बेतवज्जुही के साथ आप दुआ मांगेंगे तो कभी कबूल नहीं होगी। अब लोग किस तरीके से दुआ मांगते हैं और दुआ मांगने का सही तरीका क्या है, वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने के लिए जा रहा हूं। और दुआ कबूल होने की 3 ऐसी निशानी बताऊंगा जिससे कि आप ये समझ लेंगे कि अब हमारी दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई है। और फिर उसके बाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक आपको सुनाऊंगा कि अगर आपकी दुआ कबूल ना होती हो तो फिर इन 2 लोगों से दुआ करवा लेना, इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। 3 बातें। पहले ये दुआ मांगने का सही तरीका, यानी दुआ में ये गलती आपको नहीं करना है। दूसरी बात ये कि दुआ कबूल होने की 3 निशानियां बताऊंगा। और तीसरी बात ये कि अगर आपकी दुआ कबूल ना होती हो तो फिर इन 2 लोगों से दुआ करवा लेना, आपकी दुआ इंशाल्लाह कबूल हो जाएगी। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को देखिएगा, इंशाल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपको एक इल्म भी हासिल होगा जिससे कि जो दुआएं आप रोजाना मांग रहे हैं और वो दुआएं आपकी कबूल नहीं हो रही हैं तो फिर आपको क्या करना होगा वो भी आप आज इस वीडियो में सीख लेंगे। तो देखिएगा, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपने देखा होगा मस्जिद में जब लोग नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं और दुआ मांगते हैं तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इस तरीके से हाथ बांध करके कभी इधर को देखते रहते हैं, कभी उधर को, कभी मस्जिद को, इस तरीके से ऐसे देखते रहते हैं और हाथों को मसलते रहते हैं ऐसे करके। तो ये दुआ मांगने का कोई तरीका नहीं है, ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन आपको नहीं करना है। दूसरी गलती क्या करते हैं, घुटना खड़ा कर लेते हैं, इस तरीके से घुटना खड़ा और घुटने पर ही ऐसे करके रान पे अपने हाथों को रख लिया और इस तरीके से इधर उधर को देख रहे हैं और खाली दुआ मांग रहे हैं और अपने घर आ जाते हैं। और तीसरी गलती ये करते हैं कि बहुत सारे लोग इस तरीके से ऐसे करके दुआ मांगते हैं, मुंह के सामने रख के, ऐसे करके हाथों को मिला के और मुंह के सामने रख के इस तरीके से लोग दुआ मांगते हैं। तो ये दुआ मांगने का तरीका नहीं है। अब आइएगा, दुआ मांगने का सही तरीका क्या है। ये लोग गलतियां करते हैं जो मैंने आपके सामने बताई हैं। अगर आप देखना चाहें तो आप मस्जिद में चले जाना, आपको लोग ये गलतियां करते हुए मिल जाएंगे। बहुत सारे लोग जो है इस तरीके से उंगलियां चटकाते रहते हैं, ऐसे करके उंगलियां चटकाते रहते हैं और बहुत सारे लोग हाथों को मसलते रहते हैं। ये सब गलतियां लोग करते हैं और उनका जहन इधर उधर होता है। तो बताओ क्या दुआ कबूल होगी? ना दुआ मांगने का सही तरीका है और ना तवज्जो के साथ दुआ मांग रहे हैं, तो कैसे दुआ कबूल होगी मेरे प्यारे अजीज। अब आइएगा, दुआ मांगने का सही तरीका क्या है वो बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। देखिएगा, जो शरीयत के अंदर दुआ उलमाए किराम ने मांगने का तरीका लिखा है और हाथों को कहां रखना है, तो हाथों को बिल्कुल इस तरीके से जुदा रखना है, मतलब मिला के नहीं रखना है, बल्कि इस तरीके से अलग अलग रखना है, जुदा करके। और हाथ जो है सीने के सामने हो, सीने के मुकाबिल हो, इस तरीके से मुंह के सामने ना हो, ऐसे करके मुंह के सामने ना हो बल्कि सीने के सामने हो, सीने के मुकाबिल हो और हाथों में फासला हो बीच में, यानी हाथ मिले हुए नहीं होने चाहिए। इस तरीके से आप दुआ मांगिएगा, ठीक। यह है दुआ मांगने का सही तरीका। और अल्लाह की, अब आपको इधर उधर नहीं देखना है, बिल्कुल अपने दिल को, अपने दिमाग को अल्लाह की तरफ लगा दे। और जिस तरीके से कोई परेशानी में मुब्तला होकर इंसान गिड़गिड़ाता है, रोता है, वैसे ही आप दुआ मांगते हुए अल्लाह की बारगाह में रोइएगा। अल्लाह तबारक व तआला को बंदे, रोने वाले बंदे बहुत ज्यादा पसंद हैं। और अल्लाह पाक जब कोई बंदा गिड़गिड़ा के रो के जब दुआ मांगता है ना, तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। जब आप मुकम्मल दुआ मांग ले तो दुआ मांगने के बाद बहुत सारे लोग इस तरीके से करा और घर चले जाते हैं, आपने भी देखा होगा। और बहुत सारे लोग जो है ऐसा करके करा तो खाली दाढ़ी पे हाथ फेरा, ऐसे करके चले जाते हैं। नहीं, जब आप दुआ मांग लें, सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो इस तरीके से पूरे मुंह पे हाथ फेरे, ऐसे करके पूरे मुंह पे हाथ फेरिएगा। ये सुन्नत है, पूरे मुंह पे। लेकिन बहुत सारे लोगों ने दुआ मांगी और ऐसा करे चले गए, तो ये तरीका नहीं है। जो सुन्नत तरीका है वो ये है, दुआ मांगने के बाद अपने पूरे चेहरे पर हाथ फेरें, ठीक। ये बात आप समझिए, दुआ मांगने का सुन्नत और सही तरीका यही है जो किताब के अंदर लिखा है। अब आइएगा, दुआ अगर आपकी कबूल होती है तो ये 3 निशानियां जाहिर होती हैं। दुआ कबूल होने की 3 निशानियां वो कौन कौन सी हैं? तो देखिएगा, पहली निशानी दुआ कबूल होने की ये है, उसे बहुत सारे लोग समझ भी जाते हैं। जैसे मान लीजिएगा आपके पास में औलाद नहीं है और आपने दुआ मांगी है, अल्लाह मुझे औलाद अता फरमा दे, ए परवरदिगार मुझे औलाद अता फरमा दे, अपने नबी के सदके में, अहले बैत के सदके में अल्लाह ने आपको औलाद दे दी।
تو آپ سمجھ گئے اور آپ نے یہ دیکھ بھی لیا کہ میں نے دعا مانگی تھی، اللہ نے قبول فرما لی اور مجھے اولاد اللہ نے دے دی، تو یہ بالکل آپ کو سمجھ میں آ گیا۔ لیکن دو شکلیں اور دو صورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ انسان سمجھ نہیں پاتا ہے، وہ سمجھ نہیں پاتا ہے کہ میری دعا قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، اور جو میں نے دعا مانگی تھی وہ قبول نہیں ہوئی، یہ کیا ہو گیا۔ اب آئیے گا وہ دو شکلیں، دو صورتیں کون سی ہیں جس میں انسان سمجھ نہیں پاتا ہے۔ بھائی پہلی جو نشانی تھی وہ تو آپ سمجھ گئے، اللہ سے آپ نے مانگا، اللہ نے آپ کو اولاد دے دی، آپ سمجھ گئے کہ میں نے دعا مانگی تھی قبول ہو گئی، ٹھیک۔ اب دو نشانی کون کون سی ہیں، بولے دھیان سے آپ سنیے گا۔ دیکھیے گا آپ دعا مانگ رہے تھے کسی بھی چیز کے لیے، لیکن اللہ نے آپ کو وہ چیز تو نہیں دی، لیکن اس کے بدلے میں آپ کے اوپر سے کوئی بڑی مصیبت ٹال دی، تو جو دعا آپ مانگ رہے تھے وہ دعا آپ کی قبول ہو گئی، لیکن جو مانگا آپ نے وہ نہیں ملا، بلکہ آپ کو بچا لیا گیا۔ جیسے آپ نے دیکھا کہ آپ راستے میں جا رہے تھے، آج تو میں بال بچ گیا، آج تو میں بال بچ گیا۔ کس نے بچایا؟ اللہ نے۔ جو دعا تم مانگتے تھے نا نماز پڑھ کے کہ اللہ ہماری حفاظت فرمانا، پریشانی سے بچانا، حادثے سے بچانا، وہ دعا تمہاری قبول ہو گئی ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ جو دعا تم مانگ رہے تھے کہ جیسے مان لیجیے گا آپ کے اوپر قرضہ تھا کہ قرضہ میرا ادا ہو جائے، لیکن قرضہ تو ادا نہیں ہوا، لیکن ادھر آپ کی جان بچ گئی، آج آپ بال بچ گئے، دعا آپ کی قبول ہو گئی، لیکن آپ سمجھ نہیں پائے، آپ کی نظر ادھر ہی تھی، قرضے کی طرف ہی، لیکن اللہ نے آپ کی دعا قبول فرما لی اور ادھر آپ بال بچ گئے، ٹھیک۔ ایک یہ ہوتا ہے۔ اب ایک نشانی، اب یہ دو نشانی ہو گئی، اب تیسری نشانی جو ہے وہ یہ ہوتی ہے جو کہ آخرت میں آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ اب آخرت میں دیکھنے کو کیا ملے گی؟ دیکھیے گا حدیث پاک کے اندر آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص کو لایا جائے گا، اس کے نامہ اعمال کو جب تولا جائے گا تو اس کو حکم ہوگا کہ اس کو جنت بھیج دیا جائے، اس نے یہ بھی عمل کیا ہے، اس نے یہ بھی عمل کیا ہے، اس نے وہ بھی عمل کیا ہے، تو بندہ کہے گا اے پروردگار میں نے تو یہ سارے کام کیے بھی نہیں تھے، میرے نامہ اعمال میں یہ نیکی کہاں سے آ گئیں؟ تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے گا اے بندے، جو دعا تو مجھ سے دنیا میں مانگتا تھا نا، وہ دعا میں نے آخرت کے لیے ہی تیرے لیے رکھی تھی، آخرت کے لیے رکھی تھی۔ تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ وہ شخص کہے گا کہ کاش میری دنیا کے اندر کوئی دعا قبول نہ ہوتی جو مجھے اب آ کر کے مل جاتی۔ تو تیسری نشانی یہ بھی ہوتی ہے۔ اب آئیے گا تیسری بات جو میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا تھا کہ اگر آپ کی دعا قبول نہ ہوتی ہو تو ان دو لوگوں سے دعا کروا لینا، آپ کی دعا انشاءاللہ قبول ہو جائے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ اپنے پیر صاحب سے دعا کروا رہے ہیں، قبول نہیں ہو رہی، بہت سارے لوگ اپنے استاد سے دعا کروا رہے ہیں، قبول نہیں ہو رہی، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے دوستوں سے دعا کروا رہے ہیں، قبول نہیں ہو رہی ہے، مزاروں پہ جا کے دعا کر رہے ہیں، قبول نہیں ہو رہی ہے۔ لیکن اگر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، میں آپ سے یہ کہوں کہ ان دو لوگوں سے اگر آپ نے دعا کروا لی تو سمجھ لینا کہ پھر آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ کوئی سا بھی کام اگر آپ کا نہ ہوتا ہو تو اپنے باپ کے پاس چلے جاؤ، اپنے باپ سے کہو اے ابا جان میرا یہ کام نہیں ہو رہا ہے، اٹکا ہوا ہے، آپ دعا کر دو میرا کام ہو جائے۔ تو قسم خدا کی اللہ کہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث ہے، اگر باپ نے اپنی اولاد کے حق میں دعا کر دی تو اس کی دعا فوراً قبول ہو جائے گی۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں تین لوگوں کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ بہت جلدی قبول فرما لیتا ہے۔ ان تین لوگوں کی دعا قبول رد نہیں کی جاتی، ایک مسافر کی دعا، ایک مظلوم کی دعا اور ایک باپ کی دعا اولاد کے حق میں۔ اور اگر آپ دعا کروانا چاہتے ہیں تو اپنی ماں سے دعا کرواؤ، اگر آپ کی ماں نے بھی دعا کر دی تو اللہ پاک آپ کی ماں کی دعا کو بھی قبول فرما لے گا۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، دعا مانگنے کا صحیح طریقہ اور سنت طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے اس پر آپ عمل کریے گا، اللہ پاک ہم سب کی دعا کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔